बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर तौसीफ़ और छोटे छोटे टॉपिक के ज़रिए आपको होम्योपैथी के बारे में बताता रहता हूं कि कौन सी दवाई आप इस्तेमाल कर सकते हैं, मदर टिंचर्स भी और वो भी, और 30 पोटेंसी में भी, और जो आपके छोटा मोटा आपकी हेल्प कर सकती है आपके छोटे मोटे मसाइल में। और ऑब्वियसली मतलब कुछ चीज़ों के लिए ज़रूरत नहीं है आपको होम्योपैथी में ही सिर्फ तवज्जो देने की। वो आप मतलब है कि एलोपैथी की तरफ भी आप लाजमी देख लिया करें। अगर आप समझते हैं कि नहीं अब हमें ज़रूरत है उधर हमें इलाज की तरफ जाना चाहिए तो ज़रूर जाइएगा। उधर भी अच्छा इलाज है, काफ़ी अच्छी चीज़ें अवेलेबल हैं, ऐसी बात नहीं है। मतलब आज सारे टेस्ट उनके पास है, सब कुछ है, तो आप वो भी कंसल्ट ज़रूर कीजिएगा। आज का मेरा जो टॉपिक है वो है टीबी के बारे में, तब जिसको बोलते हैं ट्यूबरकुलोसिस। इसके बारे में आज का मेरा टॉपिक है। इसके बारे में आज आपको बताऊँगा मैं बड़ी बड़ी चीज़ें, और उसके बाद उसके बारे में जो दवाइयाँ हमारी छोटी मोटी होती हैं उसके बारे में आपको बताऊँगा। टीबी जो है ये मुख्तलिफ़ किस्म के अज़ा के, आपके जिस्म के काफ़ी मुख्तलिफ़ अज़ा में ये टीबी हो सकती है। ज़रूरी नहीं है, हड्डियों की टीबी भी है, बाकी भी इस तरह मतलब टीबी की काफ़ी किस्में हैं। लेकिन ये हम जो नॉर्मल जिस मैं ये बात कर रहा हूँ, ये नॉर्मल बात कर रहा हूँ फेफड़ों की टीबी के बारे में, जो कि बड़ी कॉमन, काफ़ी आम है और काफ़ी कॉमन होती है। ये जो है ये फेफड़ों की टीबी जो है बेसिकली एक जरासीम होता है, इसका माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस टाइप का एक नाम है इसका। ये उसकी वजह से हो जाती है, और ये बेसिकली छींकने से और सांस लेने से, सांस सामने दूसरे की तरफ आपका सांस चला जाए तो उसके ज़रिए एक शख्स से दूसरे शख्स को मुंतकिल हो जाती है फ़ौरन। ये जाती है, ये बहुत तेज़ है इसका, तो इसलिए इसके बारे में थोड़ा सा एहतियात आप ज़्यादा कीजिए कि अगर आप बैठे हैं किसी ने छींका भी है तो काइंडली, अगर तो आप अव्वल तो पहली बात है कसूल है, आपको छींक आ रही है तो आप हाथ रख लेते हैं सामने। अगर आपको खांसी भी आ रही है तो आप हाथ रख लेते हैं ताकि दूसरे तक आपकी जरासीम ना पहुंच सकें। ज़रूरी नहीं है कि आपको टीबी हो, लेकिन अदरवाइज़ भी आपको ये नॉर्मल भी एक चीज़ है कि आपको चाहिए कि आप ढांप लें अपने उसको। तो इसी तरह जब किसी ऐसे बंदा आपके पास कोई बैठा हो इसके बारे में आपको ना पता हो, और तो उसके बारे में आप एहतियात लाजमी किया करें। उसको ज़ोर से छींक आई है या कुछ हुआ है, इसका मैक्सिमम डिस्टेंस होता है 3 से 4 फुट तक, 4 फुट तक 5 फुट तक आपका ये असर जाता है, आपके सांस या आपकी हवा। छींक की सूरत में बाज़ औक़ात ये 5-6 फुट तक आपकी ये जो आपकी जरासीम होते हैं ये पहुँच जाते हैं। तो आप सांस के ज़रिए इसको लेंगे तो ये आपके अंदर मुंतकिल हो जाती है टीबी। शुरू में आपको इसमें जो होता है, जो मरीज़ जो होता है हमारा, सबसे पहले शुरू में वो सुस्त रहता है, थोड़ा सा हल्का हल्का सुस्त रहता है, हड्डियों उसके जिस्म में दर्द होता है, कमज़ोरी शुरू हो जाती है, उसको हल्की हल्की खांसी भी साथ में आनी शुरू हो जाती है। और हम अभी ये समझते हैं कि यार कुछ नहीं है, ये ले लो, ये खा लो, वो खा लो, ये कर लो, ये फलां दवाई खा लो। लेकिन जब आप नोट करें ये चीज़ ज़रा थोड़ी सी ज़्यादा प्रोलॉन्ग हो रही है, ज़्यादा लंबी हो रही है, और उसके साथ सबसे बड़ा इसका एक और बड़ा जो टीबी का जो एक सिम्टम सामने आने लग जाता है वो होता है वज़न का कम होना, कमज़ोरी हो जाना। कमज़ोरी आपके चेहरे से आप पता चलना शुरू होता है कि आपका जिस्म ऐसा ऐसा घुलता जा रहा है, आप कमज़ोर हो रहे जा रहे हैं, आपके अंदर कमज़ोरी बढ़ती जा रही है। फिर आपका वज़न भी कम शुरू हो जाता है। इसमें वज़न भी लाजमी किया जाता है कि यार जी पहले वज़न कितना था, आप कितना है, उससे भी अंदाज़ा है कि वज़न कम क्यों हो रहा है। तो उसकी जो मेन काजेज़ है वज़न कम होने की, और भी रीज़न्स हैं, लेकिन जो मेन बड़ा रीज़न होता है ना वो टीबी होती है कि आपका आस्ते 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 अंदर आपका वज़न कम होना शुरू हो जाता है। तो ये आपको इसके बाद उसका दूसरा सिम्टम ये होता है कि आपको भूख नहीं लगती, भूख भी नहीं लगती, इसीलिए वो कमज़ोरी और वज़न कम और सब मिक्स है ना, सारा कुछ मिक्स होना शुरू हो जाता है। तो वो भी साथ में शुरू हो जाता है, साथ में आपका वज़न का प्रॉब्लम भी शुरू हो जाता है, तो साथ में भूख भी नहीं लग रही होती। शाम के वक़्त इसमें एक और सिम्टम ये भी है कि शाम का वक़्त जब हो तो उस वक़्त आपको पसीना आने लग जाता है। तो पसीने के साथ जब आप आता है तो उस वक़्त आपको हल्का हल्का बुखार भी चढ़ना शुरू हो जाता है। तो ये एक 2-3 बड़े बड़े मैंने आपको सिम्टम बताए हैं टीबी के बारे में। और आहिस्ता आहिस्ता खांसी में भी जो है ना शिद्दत आनी शुरू हो जाती है, खांसी तेज़ होना शुरू होती है। और बाज़ में जब आप नहीं तवज्जो दे रहे होते हैं चीज़ों की तरफ, तो उसी खांसी के अंदर ना, ये फेफड़ों से मैं आपको बता रहा हूँ आज जो टीबी के बारे में, तो उस खांसी में खून भी आना शुरू हो जाता है। ये एक बहुत बड़ी मतलब एक निशानी होती है। तो उस वक़्त इसका मतलब है कि अब ये शिद्दत जो है ये ज़्यादा हो चुकी है उस मर्ज़ की। तो आप काइंडली, बल्कि आपको तो पहले ही जब आपको ये सिम्टम थोड़े बहुत इशारा मिल रहे हैं तो आपको इमीडिएटली अपने डॉक्टर से, होम्योपैथी क्या है कि एलोपैथी क्या है कि कंसल्ट कर लेना चाहिए फौरी तौर पे इसको, क्योंकि ये बीमारी फिर आपके घर में है तो घर में भी फैलेगी और आगे ज़्यादा लोगों में फैलेगी। तो हमारी कोशिश होनी चाहिए कि एटलीस्ट हम किसी और की तकलीफ़ का बायस ना बने। अगर हमें तकलीफ़ है तो हम तो किसी और को तकलीफ़ ना होने देना। तो हमें चाहिए कि हम फौरी तौर पे अपना जहाँ पे भी हम रजू कर सकते हैं, तो हम बेशक एलोपैथी में करें, होम्योपैथी में करें, लेकिन फौरी तौर पे रजू किया जाए जब पहले 1-2 सिम्टम आपके सामने शुरू होते हैं। तो मतलब हल्का पसीना, बुखार, खांसी हल्की हल्की सी, वज़न कम, ये वो आप नोट कर लेते हैं, कमज़ोरी। ठीक है। अब इसकी जो सबसे पहले मैं मदर टिंचर सवाल होता है उसमें एंटम टाट बहुत अच्छा है फेफड़ों के लिए, वो फेफड़ों को थोड़ा
آکسیجن اور ہوا زیادہ اچھی آسانی سے آپ کو ملنا شروع ہو جاتی ہے. وہ بہت اچھا کام کرتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ قطرے آپ دن میں 3-4 مرتبہ اس میں لیتے ہیں. اس میں برونیاں بھی بڑا اچھا کام کرتی ہے. برونیاں 3x میں یا 1x میں آپ مکس میں پتلا کر لیں, اس کو زیادہ پانی میں لے لیں, اس کے 2-3 قطرے بھی آپ استعمال کریں دن میں 2-3 مرتبہ, وہ بھی بڑی کامیاب ہے. یہ تھا مدر ٹنکچر جو میں بتائیں آپ کو میں نے. اس کے علاوہ جس کی مین میڈیسنز ہیں جو ٹی بی میں استعمال ہوتی ہیں, ان میں سب سے ٹاپ کی دوائی ہے فاسفورس. یہ فوری طور پہ پھیپھڑوں پر اثر کرتی ہے فاسفورس. یہ 30 پوٹینسی میں ہے. پھر اسٹینم ہے, پھر ڈروسرا ہے. ڈروسرا وہ دوائی ہے جو کہ میں کھانسی میں بہت زیادہ استعمال کراتا ہوں, بہت زبردست دوائی ہے کھانسی کی ہے. ڈروسرا ہے. کلکیریا کار بھی اس میں استعمال کر سکتے ہیں آپ 30 پوٹینسی میں. یہ میں آپ کو 30 پوٹینسی کی دوائیاں بتا رہا ہوں آپ کو. اس کے بعد اس میں ٹیوبرکولائنم, ایک یہ وہ جو میں نے آپ کو بتایا تھا پائروجینم, اور اس میں نے اپنے پرانے لیکچر میں اس طرح نسورس وغیرہ, یہ میں ایک لیکچر علیحدہ دوں گا آپ کو, اس میں آپ کو کلیئر ہو جائے گا ان سب چیزوں کے بارے میں. لیکن بہرحال اس میں ٹائیفائڈ میں بھی, اور اس میں یہ جو تھا یہ آج جو میں ٹاپک لے کے بیٹھا ہوں یہ ٹیوبرکلوسس والا, اس میں پائروجینم نہیں آئے گی, اور ٹائفائڈینم وہ اس کی اتنی دوائیاں. اس میں ٹیوبرکولائنم یہ ایک اسی جراثیم سے بنائی جاتی ہے دوائی, یہ 200 پوٹینسی میں. اور بیسیلائنم بھی بڑی اچھی دوائی ہے 200 پوٹینسی میں. یہ 2 نسورز ہیں, یہ استعمال ہوتے ہیں اس میں. اس کے بھی 2 قطرے آپ زبان پہ ٹپکا سکتے ہیں 2 دن بعد 1 دن بعد, ان کو آپ استعمال کریں تو یہ بہت ہی فائدہ مند ہے ٹی بی کی صورت میں, یہ والے دونوں دوائیاں. باقی 30 پوٹینسی کی جو میں نے آپ کے نام لیے ہیں یہ فاسفورس وغیرہ کے سب کے, تو وہ آپ زبان پہ ٹپکا لیں, اور اوپر سے پانی کا بھی پی سکتے ہیں دن میں 3-4 مرتبہ. 3 ڈراپس آپ لے سکتے ہیں دوائیوں میں سے, کسی بھی ایک دوائی کا یا 2 دوائیوں کا. اصل میں سمٹمس آپ نے دیکھنے, اس کے مطابق آپ نے اپنے اوپر وہ چیز دوائی کا استعمال کرنا ہے. اب اس کے بعد جو کمبینیشن اس کے اندر ٹی بی میں سب سے اچھے استعمال ہوتے ہیں, اس میں ہے کلکیریا فاس, آرسینک آیوڈائڈ اور کالی کاپ. یہ 3 دوائیاں ہیں. آپ ان 3 دوائیوں کو ملا لیں آپس میں, ان کے 3 ڈراپ دن میں 3 مرتبہ دیں تو 4 مرتبہ لیں. یہ ٹی بی کے لیے بہت ہی زبردست کمبینیشن ہے جو کام میں آتا ہے. اس کے علاوہ جو دوسرا کمبینیشن ہے جو میں لازمی بتانا, پہلے میں ایک ہی کوشش کرتا ہوں ایک کمبینیشن بتاؤں, لیکن یہ دوسرا کمبینیشن بھی اس میں کیونکہ ویکنس اور کمزوری اور وہ سب کچھ شامل ہے, تو اس میں آپ نے استعمال کرنا ہے ایپیکاک, اور ایپیکاک کے ساتھ اپنا چائنا, اور اس کے ساتھ آرسینک آیوڈائڈ اس میں بھی استعمال کریں. آپ تینوں یہ دوائیاں ملا لیں. یہ بھی آپ دن میں 3 یا 5 قطرے اپنی زبان پہ ٹپکا سکتے ہیں دن میں 3 یا 4 مرتبہ. یہ بھی آپ کو امیڈیٹلی ٹی بی سے ریلیف دینا شروع ہو جائیں گی. یہ دونوں کمبینیشن بہت اچھے ہیں. تو بایو کیمی کے اندر فیرم فاس ہے اور کالی میور, یہ 2 دوائیں ہیں جو 3x میں آپ استعمال کر سکتے ہیں. 4 گولیاں دن میں 4 مرتبہ بھی لے سکتے ہیں, دن میں 3 مرتبہ بھی, لیکن یہ لازمی شروع کیجیے گا. بایو کیمی بھی بڑی ہیلپ فل ہے ٹی بی کے سلسلے میں, تو آپ یہ استعمال کر سکتے ہیں. باقی لیکچر کے آخر میں بتاتا ہوتا ہوں صرف ڈائٹ کے بارے میں کہ ڈائٹ کون سی استعمال کریں. اس میں سب سے ضروری چیز یہ ہوتی ہے کہ جو غذائیت سے بھرپور غذا ہے وہ استعمال کی جائے. مطلب ہے کہ میکسیمم اس کے اندر سارا کچھ شامل ہو. مطلب یہ نہیں کہ آپ خالی ایک چیز کے اوپر, جس میں کہ صرف پروٹین ہے جس چیز کے اندر, آپ گوشت ہے تو آپ گوشت کی شروع ہو جائیں گے, نہیں ہے. میکسیمم چیزیں ایک چیز کے اندر اویلیبل ہو. مطلب آپ نے فروٹ زیادہ سے زیادہ کھائیں, انگور کھائیں, اور سیب لازمی کھائیں. سیب بہت اچھا ہے. سیب کا وہ آپ اس کا مربع بھی بنا سکتے ہیں, اس طرح بھی کھا سکتے ہیں, بارہ طریقے ہیں اس کے. اچھا اس میں ایک چیز ہے, اس میں لہسن بڑا کام کرتا ہے. اچھا لہسن جو ہے آپ کے لیے ٹی بی والے پیشنٹس کے لیے بہت اچھی چیز ہے. تو کائنڈلی لہسن کا استعمال بے شک اگر آپ اس کو ڈائریکٹ لے سکتے ہیں تو ڈائریکٹ لے لیں, نہیں تو اس کو توڑ کے آپ کچے ہی اس کو اپنے کھانے کے ساتھ مکس کر کے اس کو بھی آپ لے سکتے ہیں, تو آپ کے لیے بڑا فائدہ مند ثابت ہوگا. یہ میں نے آپ کو بنیادی چیزیں بتا دیں, کچھ دوائیوں کے بارے میں بتا دیا, اور اس کے بعد اگر آپ کو کوئی سوال ہو تو نیچے میرا واٹس ایپ نمبر دیا ہوتا ہے, تو آپ کائنڈلی مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. اس کے بارے میں ان ڈیٹیل میں آپ کو سارا کچھ سمجھا دوں گا. دوائیوں کا اگر جلدی میں کچھ میں جلدی کر لیتا ہوتا ہوں کیونکہ مصروفیت میری بھی بہت زیادہ ہوتی ہے, تو اگر آپ سے کوئی چیز سمجھ نہ آئی ہو تو آپ مجھے وہ چیز پوچھ سکتے ہیں دوبارہ اسی لیکچر کے کہ آپ نے کیا بتایا تھا, تو میں آپ کو دوبارہ بتا دوں گا. تو مجھے اگلے لیکچر تک کے لیے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.